बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन गिरामी, हाल ही में एक शख्स की वीडियो सामने आई है जो कि कलमा शहादत पढ़ रहा है, जो कि अल्लाह सुब्हाना व तआला पर ईमान ले आया है, लेकिन उसके चेहरे मोहरे को देखें तो ऐसे लग रहा था जैसे ये खौफनाक दज्जाली तंजीम का मेंबर रहा या दज्जाल का पुजारी रहा। इसके चेहरे पर ऐसे ऐसे निशानात हैं जो कि दज्जाली तंजीम से मिलते हैं, और साथ ही साथ ये बात भी आप देखेंगे कि इसके चेहरे पर जो निशानात हैं ये मखसूस किस्म के कोड्स भी हैं। दरअसल ये खौफनाक किस्म की साजिशी बातनी तंजीम के निशानात हैं जिन्हें इल्यूमिनाटी कहा जाता है, और इनके बारे में कहा जाता है कि ये एक दज्जाली तंजीम है। लेकिन इससे पहले इस वायरल वीडियो और इस शख्स के बारे में जान लीजिए। ये ज़ाहिरी तौर पर सामने आने वाली वीडियो में देखा जा सकता है कि ये शख्स तौबा कर रहा है, और तौबा करते हुए साथ ही साथ ये बात कह रहा है कि मैं किसी और शख्स के लिए नहीं, किसी इंसान के लिए नहीं, बल्कि अपने आप के लिए अल्लाह सुब्हाना व तआला पर ईमान लाता हूँ। मैं किसी इंसान की भी इबादत नहीं करूँगा, किसी इंसानी तंजीम के अहकामात को नहीं मानूंगा, किसी इंसानी तंजीम की इबादत नहीं करूँगा, बल्कि उससे एक अल्लाह की इबादत करूँगा जो कि एक है, वाहिद है, अकेला है, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके रसूल हैं। साथ ही साथ इस शख्स ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की गलती का हवाला देते हुए भी बताया कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने भी गलती की थी, उसे शैतान ने बहका दिया था। अल्लाह सुब्हाना व तआला ने जिस बात से रोका था हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने वही किया था। इस तरह से लग रहा था जैसे वो अपनी गलतियों को जस्टिफाई कर रहा हो कि मैं भी एक इंसान हूँ और मुझसे भी गलती हो सकती है, लेकिन अब मैं अल्लाह सुब्हाना व तआला पर ईमान ले आया हूँ और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आया हूँ, उन्हें आखिरी नबी तस्लीम करता हूँ, और आइंदा आने वाले दिनों में अपनी ज़िंदगी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीक़ों और अल्लाह सुब्हाना व तआला के बताए हुए अहकामात के मुताबिक गुजारूँगा। लेकिन जो निशानात इसके चेहरे पर नज़र आ रहे थे, इन निशानात को देखा जाए तो इन निशानात को देखते हुए इस बात का अंदाज़ा होता है कि ये वही इल्यूमिनाटी यानी दज्जाली 10 निशानात हैं। इल्यूमिनाटी का सबसे मशहूर निशान एक आंख का निशान है, और आपने देखा कि इस शख्स के चेहरे के ऊपर ये निशान मौजूद है। जैसा कि हम पहले भी मुख्तलिफ वीडियोज़ में जिक्र कर चुके हैं कि इल्यूमिनाटी ने क़याम के साथ ही अमेरिका पर कब्जा कर लिया था। इसी वजह से जब अमेरिका की कांग्रेस ने सरकारी मोहर बनाई तो थॉमस जेफरसन, जॉन एडम्स और बेंजामिन फ्रैंकलिन ने चंद दीगर अफराद के साथ मिलकर एक ऐसी मोहर बनाई जिसके सामने की तरफ तो 13 तीर और एक जैतून की शाख थामे औकात था, लेकिन इसके पिछली तरफ इल्यूमिनाटी के निशान अहराम और आंख थे। इस आंख को सब पर नज़र रखने वाली आंख कहा जा सकता है। अब जबकि अमेरिकी नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी वगैरह सारी दुनिया की हर डिजिटल कम्युनिकेशन को रिकॉर्ड करते हैं, तो इस आंख के लिए तयशुदा हदफ हासिल किया जा चुका है। इस वक्त दुनिया में सबसे ज़्यादा चलने वाला नोट $1 का है। इस पर भी आपको ये आंख खुद को घूरती हुई मिलेगी। अवाम को बहकाने के लिए अमेरिकी हुकूमत ये दावा करती है कि खुदा की तरफ इशारा है जो कि सबको देखता है, मगर इल्यूमिनाटी इसे शैतान की आंख करार देते हुए अपना निशान करार देते हैं, और इस शख्स के चेहरे पर भी ये निशान वाज़ेह तौर पर देखा जा सकता था। इसके बाद अहराम को भी इसके चेहरे पर देखा जा सकता था। इल्यूमिनाटी अपनी तंजीम को अहराम की शक्ल से इबारत करते हैं। सबसे ऊपर वाला पत्थर इनकी लीडरशिप की नुमाइंदगी करता है, और नीचे दर्जा बदर्जा इनकी तंजीम के ओहदेदारान और कारकुनान के दर्जे हैं, लेकिन ये अहराम मुकम्मल नहीं है। इल्यूमिनाटी कहते हैं कि इनके मंसूबे अभी मुकम्मल नहीं हुए, और ये नामुकम्मल अहराम इसी चीज़ को जाहिर करता है। इल्यूमिनाटी मुसलसल कोशिश करके अपने अहदाफ हासिल कर रहे हैं और अहराम को मुकम्मल कर रहे हैं। नाज़रीन गिरामी, इल्यूमिनाटी के लीडर खुद को ज़मीन के दानिशमंद हुक्मरान करार देते हैं। इसी वजह से वो अक्ल दानिश की रूमी देवी मनरूबा के निशान उल्लू को अपनी शनाख्त के लिए इस्तेमाल करते हैं। कैलिफोर्निया के रेडफोर्ड जंगल में इल्यूमिनाटी का खुफिया तरीन अमरीकी हेडक्वार्टर बोहेमियन ग्रोव है, जो कि अपनी दीवारों पर और लेटर हेड पर इस उल्लू का निशान इस्तेमाल करता है। इसके बाद जिक्र होता है आग का। भड़कता हुआ आग का शोला न सिर्फ रोशनी और दानिश को जाहिर करता है, बल्कि ज़माने कदीम से ही शैतान का निशान समझा जाता है जिसकी इल्यूमिनाटी इबादत करते हैं। क्या आपने नोट किया है कि अमेरिका पहुंचने वाले बहरी जहाज सबसे पहले क्या देखते थे? लिबर्टी का मुजस्मा, एक औरत जो एक मशल उठाए खड़ी है। इल्यूमिनाटी पर तहकीक करने वाले बताते हैं कि लेडी लिबर्टी दरअसल बाबुल की सीमीरामसिस नामी देवी है, और ये ज़मीन के पुराने हुक्मरानों की तबाही और नए हुक्मरानों की आमद का ऐलान है।
اس کے سر سے نکلتی ہوئی کرنیں سورج کی روشنی علامت ہیں۔ بائبل میں شیطان کو لوسیفر کہا گیا ہے، جس کا ایک مطلب صبح کا تارا ہے اور دوسرا مشعل بردار ہے۔ یوں ہی روشنی بھی شیطان کی علامت ہے، اور آپ دیکھیں گے تو اس شخص کے چہرے پر غور سے اگر دیکھیں گے تو آپ کو یہ نشان بھی نظر آئے گا۔ آپ کو اس شخص کے چہرے پر پنچکونا ستارہ بھی نظر آئے گا۔ زمانہ قدیم سے ہی یورپی جادوگر پنچکونے ستارے کا حصار بنا کر اس کے بیچ میں شیطان کا سر بناتے ہیں اور وہاں بیٹھ کر کالا جادو کرتے ہیں۔ ان کے عقیدے کے مطابق یہ شیطان کا نشان ہے۔ زمانہ قدیم سے یہ عقیدہ چلا آ رہا ہے کہ ایسا پنچکونا ستارہ جس کی نوک اوپر ہو شیطان اور بلاؤں سے بچاتا ہے، لیکن ایسا پنچکونا ستارہ جس کی ایک نوک نیچے اور دو اوپر ہوں وہ شیطان کا گھر ہے۔ جب امریکہ آزاد ہوا تو جارج واشنگٹن اور تھامس جیفرسن نے فرانسیسی ماہر تعمیرات چارلز لینفٹ کو واشنگٹن کا صدر مقام تعمیر کرنے کا حکم دیا تو اس کی سڑکیں ایسی بنائیں جو کہ الومناٹی کے شیطانی ستارے کی طرح تھیں۔ 666 کا نمبر بہت اہم نمبر سمجھا جاتا ہے۔ انجیل مقدس میں دجال کا نشان 666 کا نمبر بتایا گیا ہے۔ یہ دجال الومناٹیوں کا وہ حکمران ہے جو کہ ساری دنیا پر ان کی حکومت قائم کر دے گا۔ موجودہ دور میں خاص طور پر یہ نشان میوزک کمپنیوں کے اشتہارات اور لوگوں میں دکھائی دیتا ہے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ الومناٹی موسیقی پر خاص توجہ دے رہے ہیں تاکہ سارے نوجوانوں کو بہکا کر راہ راست سے ہٹا سکیں۔ اس کے بعد کھوپڑی اور ہڈیوں کا نشان بھی الومناٹی کثرت سے استعمال کرتے ہیں۔ آپ نے مقبول فلم سیریز پائرٹس آف دی کیریبین میں دیکھا ہوگا اور اس کے ذریعے اس نشان کو عام افراد میں مقبول ہوتے بھی دیکھا ہوگا۔ جب الومناٹی کسی شخص کو اپنا رکن بناتے ہیں تو اس سے باری باری 3 کمروں سے گزرنا پڑتا ہے۔ پہلے کمرے میں ایک ڈھانچہ پڑا ہوتا ہے جس کے قدموں پر ایک تلوار اور تاج پڑا ہوتا ہے۔ امیدوار سے یہ پوچھا جاتا ہے کہ کیا یہ ہڈیاں ایک بادشاہ کی ہیں، امیر کی یا فقیر کی۔ اس سے امیدوار کو یہ احساس دلایا جاتا ہے کہ زندگی کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ اس کے بعد سانپ کا نشان واضح طور پر سامنے آتا ہے۔ اس شخص کے چہرے کو دیکھیں گے تو اس پر بھی آپ کو سانپ کا نشان ملے گا۔ روایت میں ہے کہ جنت میں حضرت آدم علیہ السلام کو شیطان نے سانپ کے روپ میں بہکایا تھا اور ان کو علم کے درخت کا پھل کھا کر جنت سے نکل جانے پر مجبور کر دیا تھا۔ یورپ میں زمانہ قدیم سے ہی سانپ کو ممنوع علم اور دانش کی علامت ٹھہرایا جاتا رہا ہے۔ زہریلا اور انسانوں کے لیے زر رساں ہونے کے سبب مغرب میں سانپوں کو عام طور پر برائی کی نشانی کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ فرعون کی لاٹ کو واضح طور پر الومناٹیوں نے دنیا کے اہم ترین شہروں میں لگایا ہوا ہے، جن میں لندن، پیرس اور واشنگٹن بھی شامل ہیں۔ واشنگٹن کی لاٹ ان کی فوجی طاقت کا مظہر ہے۔ نیو یارک اور لندن کی لاٹ ان کی معاشی حکومت کو ظاہر کرتے ہیں، اور ویٹیکن میں سینٹ پیٹر کے چوک میں لگی ہوئی لاٹ ان کی مذہبی حکومت کی علامت ہے۔ اس مصری لاٹ کو اگر فضا سے دیکھا جائے تو یہ الومناٹیوں کی اہم ترین نشانی یعنی آنکھ کی پتلی کی مانند دکھائی دیتی ہے۔ راجہ تتلی، مونارک بٹر فلائی کہلانے والی یہ تتلیوں کی مشہور قسم دنیا پر الومناٹیوں کے راج کی علامت کے طور پر استعمال کی جاتی ہے۔ الومناٹی اپنے دجالی میڈیا اور جدید مغربی تنظیم کے ذریعے انسانوں کے ذہنوں کو کنٹرول کر کے ان کو اپنا غلام بنا لیتے ہیں، لیکن معاملہ اس سے کہیں زیادہ خوفناک ہے۔ الومناٹیوں نے نازیوں کی برین واشنگ کرنے کی تکنیک سیکھی اور اسے مزید بہتر کیا۔ اب وہ اہم لوگوں کو پکڑ کر نازی طریقے پر عمل کرتے ہوئے بے پناہ ذہنی و جسمانی تشدد کا نشانہ بناتے ہیں، حتیٰ کہ وہ اپنے ذہن کا کنٹرول کو بیٹھتے ہیں۔ اس کے بعد ان کے ذہنوں میں الومناٹیوں کی غلامی کے نظریات بھرے جاتے ہیں۔ محب وطن محققین کے اندازے کے مطابق اس طریقے سے الومناٹی صرف امریکہ میں ہی 20 لاکھ لوگوں کو اپنا غلام بنا چکے ہیں۔ اس خفیہ پروگرام کا نام مونارک مائنڈ کنٹرول پروجیکٹ ہے۔ اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ یہ کتنے برے لوگ ہیں جو اس انداز سے کائنات میں موجود اس زمین پر موجود انسانوں کو اپنا غلام بنا رہے ہیں۔